नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में पूरी टीम की तरफ से आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में पाकिस्तान में इंतहा पसंदाना और दहशत गर्दाना क़ुव्वतों के बढ़ते हौसले और फिरका वाराना मुनाफरत के जुनून में अक़लियती ईसाई फिरके के खिलाफ जुल्म और ज़्यादतियों में इजाफे पर खुसूसी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। इसके साथ ही पाकिस्तान के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की बढ़ती बर्बरियत को लेकर अलहायदगी की लहर के अलावा हफ्ते भर की तेज रफ्तार चुनिंदा खबरें भी पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। लाल मस्जिद और जामिया हफ्जा की तालिबात की यलगार से फिर दहला पाकिस्तान। पाकिस्तान में अक़लियती ईसाइयों पर बढ़ते जुल्म और ज़ब्र से शर्मसार इंसानी हुकूक कारकुनान। और बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज की बर्बरियत पर लाहौर में बरसे मोहम्मद हिदायत उर रहमान। सबसे पहले रुख करते हैं पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का और जायजा लेते हैं लाल मस्जिद और जामिया हफ्जा मदरसे के तुलबा तालिबात के पुरतशद्दुद तांडव को लेकर पाकिस्तान में फैले खौफ व दहशत का। हालांकि पाकिस्तान में तालिबान और अलकायदा के दहशतगर्द सरगनाओं की पनाहगाह के तौर पर बदनामी जहां रही लाल मस्जिद के खिलाफ मुशर्रफ के दौरे हुकूमत में फौजी ऑपरेशन तक किया गया, लेकिन पाकिस्तान में तालिबान निजाम के कयाम में लगे लाल मस्जिद के चीफ मौलाना अब्दुल अजीज को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई तो हालात बेकाबू हो गए। हाथों में लाठियां और जबान पर पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली शहबाज शरीफ की हुकूमत के खिलाफ तौहीन आमेज नारे लगाती ये डंडा बरदार खवातीन हैं जामिया हफ्सा मदरसे की नाम निहाद तालिबात। पाकिस्तान के दारुल हुकूमत इस्लामाबाद की सड़कों पर सरेआम रियासती रिट को खुला चैलेंज करती रहीं ये इंतहा पसंद तालिबात। इसकी वजह रही दहशतगर्दी के कई मुकदमात में मतलूब लाल मस्जिद और जामिया हफ्सा मदरसे के चीफ मौलाना अब्दुल अजीज को CTD यानी काउंटर टेररिज्म डिपार्टमेंट की जानिब से गिरफ्तार किए जाने की कोशिशें जो कामयाब नहीं हो सकी। मौलाना साहब ने आकर बताया उनके पाँव में जूते नहीं थे, ऐनक नहीं थी, पगड़ी नहीं थी। उसने मौलाना साहब ने आकर बताया कि CTD वालों ने उठाने की कोशिश की है। मैं लाल मस्जिद से निकला, स्कूल को क्रॉस करके चौक से जरा सा आगे गया हूँ तो वहाँ CTD की 2 गाड़ियां आई हैं और उन्होंने आकर अब मेरी गाड़ी को साइड मारी और मुझे कहा कि नीचे उतरे, हमने तलाशी लेनी है। तो मैंने कहा क्यों लेनी है, किस वजह से? कहते मुझे अंदाजा हो गया कि ये कुछ गड़बड़ है। कहते इतने में उन्होंने गनें सीधी की हैं और फायर किया एक। तो कहते जवाबन फिर मैंने भी अपने गार्ड से गन ली, उससे पहले मेरे पास गन नहीं थी, मैंने गन ली और मैंने फायर किए। लाल मस्जिद और जामिया हफ्सा मदरसे के सरबराह मौलाना अब्दुल अजीज की अहलिया की कॉल पर इस्लामी तलबा और तालिबात और इंतहा पसंद कारकुनों के हुजूम इस्लामाबाद की सड़कों पर एहतजाजी धरने पर बैठ गए और इस एहतजाजी धरने के दौरान मौलाना अब्दुल अजीज की उस गाड़ी की नुमाइश करते रहे जिस पर CTD एहलकारों की जानिब से शदीद फायरिंग करने के इल्जामात लगाए गए। इसका वाहिद मकसद इंतहा पसंद कारकुनों के जज्बात भड़काना रहा। ये लाल मस्जिद में स्कूल वाली गली से क्रॉस करके उसके फ्रंट पे जो स्कूल है गवर्नमेंट स्कूल, फिर उसके बाद मौलाना साहब वहां से इनके इन 5-6 लोगों ने इनको पकड़ा, लेकिन अल्लाह का शेर ही होता है। मौलाना साहब इनको धक्के देकर अपने आप को छुड़ाकर निकले हैं और गलियों में भागे और वहां से फिर एक आदमी ने इनको गाड़ी में बिठाया या मोटरसाइकिल में, मैं अभी पूछ नहीं सकी इनसे, तो वो इनको यहाँ भगा के छोड़ के गया। जब इस्लामाबाद इंतजामिया से कहा वो कहते हमें पता ही कोई नहीं। पाकिस्तान में हुक्मरानी किसकी है ये नहीं पता लगता। फौज की है तो फौज डिक्लेयर करे कि हमारी है, एजेंसीज की है तो वो डिक्लेयर करें कि हमारी है। कि कोई एक तो बताए ना, नवाज शरीफ की है, शहबाज शरीफ की है, एजेंसीज की है, हाफिज मुनीर साहब की है, किसकी है आखिर यहाँ पर हुक्मरानी है और क्यों? कोई वजह बताए ना मौलाना साहब ने क्या किया है। इस वक्त पाकिस्तान में ऐसी कौन सी सूरत हाल मौलाना साहब की वजह से क्रिएट हो गई है?
آخرکار لال مسجد اور جامعہ حفصہ مدرسے کے طلبہ و طالبات کے احتجاجی دھرنے کی وجہ سے پیدا شدہ سنگین حالات پر اسلام آباد پولیس کی ٹیم انہیں سمجھانے بجھانے پہنچی، لیکن جامعہ حفصہ مدرسے کی نام نہاد ڈنڈا بردار طالبات اسلام آباد پولیس کے افسران کی مان منوبت پر غور کرنے کی بجائے ان پر ٹوٹ پڑی اور انہوں نے پولیس کو جم کر تشدد کا شکار بنا کر انہیں الٹے پاؤں بھاگنے پر مجبور کر دیا۔ FIR تو مولانا صاحب جیسے بندے پر بے شمار ہوتی ہیں، لیکن CTD کی کوئی کام نہیں تھا کہ وہ آتی اور اس طرح کی کارروائی کرتی۔ اس سے پہلے انہوں نے رمضان میں جامعہ حفصہ میں گھس کر کارروائی کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن پھر ہم بچیوں، مولانا صاحب تب بھی باہر نکلے تھے، میں نکلی تھی، بچیاں نکلی تھی، تو یہ جامعہ کے اندر آ کے واپس چلے گئے تھے۔ میں CTD والوں کو پھر بتا رہی ہوں کہ میں جب گرفتار ہوئی تھی تو میں نے جنرل اور کرنل جتنے کھڑے تھے سب کے سامنے قسم کھائی تھی، اللہ میرا ایک حسان، میرا ایک بیٹا، اس کے بدلے 100، تیرے نبی نے 100 اونٹوں کی دیت رکھی ہے، ان کے 100 جائیں دنیا سے، اللہ نے میری وہ قسم پوری کی۔ ٹھیک ہے، اب میں پھر کہتی ہوں، اللہ میاں مولانا عبدالعزیز صاحب جو ہیں ان کے بدلے 1000 چاہیے۔ پاکستان کے دارالحکومت میں واقع لال مسجد اور جامعہ حفصہ مدرسہ طالبان و القاعدہ جیسی خوخار دہشت گردانہ تنظیموں کے اعلیٰ سرغناؤں کو تربیت دینے کے لیے بدنامے جا رہے ہیں۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستانی فوج کے سابق چیف مرحوم پرویز مشرف کے دور حکومت میں جولائی 2007 میں لال مسجد کے خلاف خصوصی فوجی آپریشن کرنا پڑا اور اس فوجی آپریشن میں سینکڑوں دہشت گردانہ کمانڈرز کے مارے جانے کے دعوے کیے گئے۔ تبھی سے لال مسجد کے چیف مولانا عبدالعزیز اور ان کے نام نہاد مدرسے کے تربیت یافتہ طالبان دہشت گرد انتقامی جنون میں پاکستانی فوج اور اس کے زیر کنٹرول CTD کے اہلکاروں کو خوفناک حملوں کا نشانہ بنا رہے ہیں اور افغانستان کی طرح پاکستان میں بھی خوف و دہشت پھیلا کر طالبانی نظام قائم کرنے کی مسلسل کوششیں کر رہے ہیں۔ اب بات پاکستان میں فرقہ پرستی اور دہشت گردی کے بڑھتے بول بالے کی، جس نے پاکستان میں اقلیتی فرقوں کا جینا محال کر دیا ہے۔ حالانکہ انتہا پسندی اور دہشت گردی کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی اب خود پاکستان کے لیے بوالِ جان بن چکی ہے، لیکن تشویشناک پہلو یہ ہے کہ پاکستانی اقتدار اور سیاست پر قابض آرمی اسٹیبلشمنٹ و اس کی کٹھ پتلی حکومتیں اقلیتی فرقوں کے خلاف منافرت کی آگ بھڑکانے سے باز نہیں آ رہی ہیں۔ پاکستان میں فرقہ وارانہ اور دہشت گردانہ تنظیموں کی پشت پناہی کی ریاستی پالیسی کے سبب بڑھتے ظلم و جبر نے اقلیتی فرقوں میں احساس عدم تحفظ بڑھا دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں ہندوؤں، عیسائیوں اور احمدیہ سمیت تمام اقلیتی فرقوں کی جانب سے آئے روز احتجاجی مظاہرے کیے جا رہے ہیں۔ ان احتجاجی مظاہروں میں شامل اقلیتی فرقوں اور انسانی حقوق اداروں کے رہنماؤں کا کہنا ہے کہ پاکستان میں اکثریتی طبقے کے مسلمان سرکاری معاونت میں اقلیتی فرقوں کی نابالغ لڑکیوں کو دن دہاڑے اغوا کر کے جبراً مسلمان بنا رہے ہیں، لیکن پاکستان میں ان کی چیخ و پکار سننے والا کوئی نہیں۔ ہندو، کرسچن، سکھ، پارسی جس بھی اقلیت سے تعلق رکھتے ہیں، ہماری بچیوں کے ساتھ یہی تشدد ہوتا ہے۔ چھوٹی بچی کو نکالا جاتا ہے، اسے ریپ کیا جاتا ہے سب سے پہلے، پھر مذہب تبدیلی کا نام کیا جاتا ہے اور مذہب کو استعمال کر کے اس کے عمر کا جھوٹ بلوایا جاتا ہے۔ ساری بچیاں اوسیفیکیشن ٹیسٹ میں جو کوٹوں تک پہنچتے ہیں اس میں وہ ثابت ہوئی ہیں کہ وہ 12 سال کی، 13 سال کی، 10 سال کی بچیاں ہیں۔ تو یہ ظلم اقلیتوں پر کب تک جاری رہے گا؟ ہم اس کے خلاف بھرپور احتجاج کرنے کے لیے روڈز پر موجود ہیں۔ ہمیں مجبور کیا گیا کہ ہم سیدھے اسمبلی کے سامنے۔ اقلیتی عیسائیوں کی رہائشی بستی پر حملے میں تابڑ توڑ فائرنگ سے پیدا شدہ سنگین حالات کے یہ انسانیت سوز مناظر ہیں پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور کے۔
मुनाफरती जुनून में फिरका परस्तों के हुजूम की जानिब से लाहौर में दिन दहाड़े हमले में कई ईसाई मर्दों, बच्चों और हामला खवातीन के शदीद तौर पर जख्मी होने पर मुतासिरा खानदान अपनी बेबसी पर आंसू बहाते रहे। हमारी उनसे कोई पर्सनल दुश्मनी नहीं थी, लेकिन हम पूरी गली पे, पूरे मोहल्ले पे उन्होंने हमला किया है और वो कसूरवार है उस पूरे मोहल्ले का। हम लोग शमशाबाद से ताल्लुक रखते हैं और बच्चे भी बड़ी मुश्किल से बचाए गए हैं। बच्चों पे, खवातीन पे, मर्द हजरात घर नहीं थे, सिर्फ खवातीन थी। दोपहर का टाइम था, मर्द हजरात अपने जॉब पे थे। 7-8 लोगों को गोलियां लगी हैं और बच्चा भी एक जख्मी है और उनमें एक खवातीन हामला भी थी। हमारा मुतालबा यही है कि हमारे लोगों को प्रोटेक्शन दी जाए, हमारे लोगों को इंसाफ दिया जाए। हम ठीक तरह से इबादत नहीं कर सकते। अगर कोई इबादत का माहौल होता है तो उसमें आकर डिस्टर्बेंस की जाती है, आकर वहां पर हमले किए जाते हैं। अभी ये कल की बात है, ये है खान कॉलोनी एक इलाका है, वहां पर भी मैं इबादत कर चुका हूं। वहां पर भी कुछ पठानों ने, तकरीबन 200-250 पठानों ने चर्च में मौजूदा इबादत में पटाखे फेंक कर लड़ाई की और वहां पर लोगों को मारा। ऐसा क्यों होता है हमारे साथ? पाकिस्तान के पंजाब सूबे की राजधानी लाहौर के दूर दराज नवाही इलाके ही नहीं, बल्कि ये मनाजिर हैं पाकिस्तानी फौज की छावनी वाले लाहौर शहर में वाक़े क्रिश्चियन बस्ती मीर टाउन के, और अक्सरियती मुस्लिम तबके की बर्बरियत और खौफ व दहशत से डरा सहमा अपनी छत पर जमा मुतासिरा मसीही खानदान। रंजो गम के आलम में अपने हाथों में माँ और बाप की तस्वीरें उठाए इन मासूम ईसाई बच्चों को वालिदैन के साए से महरूम कर दिया गया, महज इसलिए कि लाहौर यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट साइंसेज में जेर मुलाजमत इन ईसाई बच्चों की माँ को जबरन मुसलमान बनाने के लिए बाअसर मुसलमानों ने पहले उनके बाप को पुरअसरार तरीके से कत्ल किया और बाद में इन मुसलमानों ने निकाह की पेशकश ठुकराने पर इनकी मां को बहीमाना तरीके से कत्ल ही नहीं किया, बल्कि इसकी लाश को तेजाब से जलाकर बर्बरियत की तमाम हदें पार कर दी। लम्स यूनिवर्सिटी की जो मुलाजमा है उसको बड़ी बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया गया, और कत्ल करने की जो वजह, उसका जो जुर्म वो सिर्फ इतना था कि उसने इस्लाम कबूल करने से इनकार कर दिया और इसकी सजा ये दी गई, उसकी शाहरा काट दी, चेहरे पे और जिस्म पे तेजाब फेंक दिया और फिर उसकी जो डेड बॉडी है वो प्लॉट से मिली है। और ये उसके जो 3 बच्चे हैं मुकम्मल तौर पर उनके सर से बाप का और माँ का साया जो है वो उठ गया है हमेशा के लिए। तो वो इस्लाम के ठेकेदार जो ये डंडोरा पीटते हैं कि इस्लाम में जबर नहीं है और यहाँ पे जबरी तब्दीली मजहब का कोई ऐसा वाक़या पेश नहीं आता, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर इस्लाम कबूल ना करने पर जो है मसीही खातून को, जिसके 3 बच्चे हैं जो यतीम हो गए हैं, उसको बेदर्दी के साथ कत्ल कर दिया। पाकिस्तान में ईसाई ही नहीं बल्कि हर अक़लियती फ़िरक़े के खिलाफ जुल्म व ज़ियादती के वाक़यात अब रोज़ का मामूल बन चुके हैं। लेकिन पाकिस्तान में अक़लियती ईसाई बिरादरी के खिलाफ फ़िरक़ा वाराना मुनाफ़रत के जुनून में होशरुबा इजाफे की एक बड़ी वजह नाम निहाद मजहबी इंतहा पसंद तंजीमों की जानिब से स्वीडन में कुरान पाक को जलाए जाने के खिलाफ किए गए मुल्क गिर एहतजाजी मुजाहिरे माने जा रहे हैं, क्योंकि इन एहतजाजी मुजाहिरों में पाकिस्तानी इंतहा पसंद तंजीमों के लीडरान मगरिबी मुल्कों और मसीही बिरादरी के खिलाफ इश्तियाल अंगेज तकरीरें करते रहे। यही वजह रही कि पाकिस्तान में इश्तियाल अंगेज तकरीर से डरे सहमे अक़लियती फ़िरक़ों ने भी स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती की मुखालफत में मुजाहिरे किए और पाकिस्तानी हुक्मरानों से हर अक़लियती फ़िरक़े के मजहबी अक़ीदे और जान व माल की सलामती के लिए हकीकी इक़दामात करने की गुजारिश की। सलीब की बेहुरमती क्यों की गई? यहाँ चर्चिस को निशाना क्यों बनाया गया? हमारी
मजहबी जो आबादात है, मजहबी जो हमारे चर्चेज हैं, कलीसियाएं हैं, हमारे लोग हैं, उनको थ्रेट किया गया। सलीब के ऊपर चढ़कर उसको बेअसर किया गया। हमारे भी मजबूर होते हुए हम तो उसकी ये एहतजाज करने के लिए प्रेस क्लब पर भी मौजूद हुए। हमने हर फोरम पर स्वीडन की गवर्नमेंट से भी मुतालबा किया, मुतालबा से भी मुतालबा किया, रियासत पाकिस्तान से भी मुतालबा किया कि ऐसे तमाम इक़दाम करने वाले लोगों के खिलाफ सख्त से सख्त कार्रवाई की जाए। लेकिन हम रियासत पाकिस्तान से भी मुतालबा करते हैं कि ऐसे शख्स पर बनाकर जो सलीब की बेहरमती कर रहे हैं या चर्चिस को निशाना बना रहे हैं, उनके खिलाफ भी इक़दाम किए जाए ताकि पाकिस्तान का अमन खराब ना हो। हम पूरा मन लोग हैं, यहाँ पर तमाम अक़लियतें आपस में भाईचारे के साथ, अमन के साथ और सलामती के साथ रह रही है। चंद शरारती लोग हैं जो पाकिस्तान के अमन को खराब करना चाहते हैं। पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतों की लाशों पर सियासत रियासती और खारजा पॉलिसी रही है। इसी पॉलिसी के तहत पाकिस्तान में फिरकावारियत और दहशतगर्दी को बतौर सियासी हथियार इस्तेमाल करने के लिए मुसलसल बढ़ावा दिया जा रहा है। तभी तो पाकिस्तान में रियासती मुआविनत में अक़लियतों को सफ़े हस्ती से मिटाने की साजिशें तेज हो गई हैं। इन्हीं साजिशों के तहत पाकिस्तानी फौज के गढ़ रावलपिंडी शहर तक में गुज़िश्ता 7 दहाइयों से आबाद अक़लियती ईसाइयों और हिंदुओं की रिहायशी बस्ती को बुलडोज किया गया ताकि अक़लियतों की ज़मीनों पर पाकिस्तानी फौज और साबिक़ अफसरान की बिल्डिंग माफिया बहरिया टाउन मल्टी स्टोरीज इमारतें तामीर करके इन्हें करोड़ों अरबों रुपए में फरोख्त कर सकें। यही वजह है कि पाकिस्तान में रियासती दहशतगर्दी से अजीरन अक़लियती फ़िरक़े दुनिया भर में इंसानी हुकूक की पैरोकारी का दावा करने वाले अक़वाम मुत्तहिदा और यूरोपीय यूनियन जैसे आलमी इदारों से मदद की गुहार लगा रहे हैं। पाकिस्तान रिपोर्टर में अभी बाकी है। पाकिस्तान में बलोचों से गुलामों से बदतर सलूक पर मौलाना हिदायतुर रहमान की ललकार। लेकिन इससे पहले वक्त है पाकिस्तान रिपोर्टर के खुसूसी सेगमेंट तेज रफ्तार खबरों का। आइए खुसूसी सेगमेंट में हमेशा की तरह डालते हैं एक नजर पाकिस्तान की हफ्ते भर की कुछ चुनिंदा खबरों पर। पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान में बल्दियाती इंतखाबात का दिखावा किया गया। बलूचिस्तान के 35 अजला में बल्दियाती इंतखाबात के दिखावे के बाद 6 जुलाई को तुर्बत और कैच जिले में जिला चेयरमैन मुंतखब करने के लिए लोकल काउंसलर से वोट डलवाए गए। खास बात ये रही कि बलूचिस्तान के कैच जिले में कुल 104 काउंसलर्स में से 99 काउंसलर्स को वोट डालने का मौका फराहम किया गया और पोलिंग का अमल मुकम्मल होने के बाद पीपीपी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार को 52 वोट हासिल करने पर जिला कैच का चेयरमैन मुंतखब होने का गैर सरकारी तौर पर ऐलान किया गया। इस पोलिंग के दौरान बलूचिस्तान की इलाकाई पार्टियों की जानिब से धांधलियों के इल्जामात लगाए गए। अक़लियती हिंदू फ़िरक़े के खिलाफ बढ़ती जुल्म ज़्यादती की ताज़ा मिसाल सिंध सूबे में हिंदू मंदिरों पर किए गए हमलों से सामने आई। पाकिस्तान में अक़लियती हिंदुओं के मंदिर पर पहला हमला सिंध सूबे के कश्मोर शहर में रॉकेट लॉन्चर से किया गया और बाद में हमलावर मंदिर के आसपास रिहायश पजीर हिंदुओं की रिहायशी बस्ती पर ताबड़तोड़ फायरिंग करते हुए कई हिंदुओं को अगवा करके ले गए। इसी तरह दूसरा हमला पाकिस्तान की इक़्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची में हिंदुओं के कदीमी मंदिर पर किया गया। इंसानियत सोच पहलू ये रहा कि कराची के सोल्जर बाजार में मुकीम हिंदुओं के 150 साल पुराने मंदिर को रात के अंधेरे में सरकारी मुआवनत में बिल्डिंग माफिया ने बुलडोज किया। पाकिस्तान के खैबर पख्तूनख्वा सूबे की राजधानी पेशावर में मानसूनी बारिशों के बाद गर्मी की शिद्दत बढ़ने से बच्चे मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला हो रहे हैं। पेशावर में गैस्ट्रो, डायरिया, आंतों में सूजन, पेट दर्द
اور بخار جیسی بیماریوں کے شکار بچوں کی تعداد میں ہوش ربا اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ پشاور میں واقع تینوں سرکاری ہاسپٹلز میں روزانہ 2 سے 2500 بچے علاج کے لیے پہنچنے کی وجہ سے بیڈز اور طبی سہولیات کی قلت کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ نتیجتاً پشاور کے ہاسپٹلز میں ایک بیڈ پر 5 بچے زیر علاج ہیں۔ سنگین حالات کے مد نظر پشاور اور آس پاس کے شہروں میں ایمرجنسی الرٹ جاری کر دیا گیا ہے۔ پاکستان کی اقتصادی اور سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں اپنی کچی کالونیوں کی زمینوں سے محروم غریب خاندانوں کی جانب سے حکومت کے خلاف شدید احتجاجی مظاہرے کیے گئے۔ ان احتجاجی مظاہروں کے دوران کراچی پریس کلب سے لے کر آرٹ کاؤنسل تک احتجاجی مارچ کیا گیا۔ اس احتجاجی مارچ میں شامل کراچی میں گزشتہ کئی برسوں سے رہائش پذیر مہاجروں، بلوچوں اور پشتونوں نے بتایا کہ سندھ صوبائی حکومت نے بلڈنگ مافیا کی خاطر انہیں ان کے پشتینی گھروں سے محروم تو کر دیا، لیکن اس کے بدلے میں انہیں متبادل کے طور پر ابھی تک نہ سرکاری مکانات فراہم کیے گئے اور نہ ہی کوئی معاوضہ دیا گیا۔ اس لیے انہیں فی الفور زمین اور مکان بنانے کے لیے مالی مدد دی جائے۔ اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور کا اور جائزہ لیتے ہیں بلوچستان میں الحادگی کی لہر کا۔ کہتے ہیں کہ وقت کرتا ہے پرورش برسوں، حادثہ یوں ہی نہیں ہوتا۔ یہ کہاوت بلوچستان میں پوری طرح سچ بیٹھتی ہے، کیونکہ برٹش حکومت نے پاکستان بننے سے پہلے جس بلوچستان کو آزاد ریاست کا درجہ دیا، اس آزاد ریاست بلوچستان پر 1948 سے جبراً قابض پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI نے بربریت کی انتہا کر دی ہے۔ انشاءاللہ یہ جدوجہد جاری رہے گا، کامیابی انشاءاللہ ہمارے مقدر ہے۔ انشاءاللہ آنے والا وقت خوشحالی کا انشاءاللہ ٹالر مافیا ساحل بلوچستان سے بھاگ جائیں گے۔ انشاءاللہ ہمارا معاشرہ ڈرگ سے پاک ہوگا، انشاءاللہ ظلم و زیادتی سے ہمارا معاشرہ پاک ہوگا۔ ہم پرامن جمہوری جدوجہد کے ذریعے سے انشاءاللہ اپنا حق لے کر رہیں گے۔ جغرافیائی اعتبار سے بے حد اہم و قدرتی وسائل سے مالا مال آزاد ریاست بلوچستان پر 1948 سے جبراً قابض پاکستانی فوج اور چینی منصوبے سی پیک کے خلاف گوادر میں حق دو تحریک کے سربراہ مولانا ہدایت الرحمان نے ضمانت ملنے پر پرام سیاسی جدوجہد جاری رکھنے کا عزم دہرایا اور تقریباً 6 مہینے تک پاکستانی فوج کی غیر قانونی قید میں رہ کر رہائی ملنے پر پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور جا کر ہنگامی پریس کانفرنس میں صحافیوں کے تیکھے سوالات کا ڈٹ کر سامنا کیا۔ پہلا یہ کہ میری رہائی کیسی ہوئی، اللہ تعالیٰ رحم کرے عمران خان پر۔ اگر یہ سپریم کورٹ جو یہ عمران خان اور کے ساتھیوں پہ جو ضمانتوں کی جو برسات ہو رہی تھی، اگر یہ نہ ہوتا مجھے سپریم کورٹ بھی ضمانت نہ دیتا، تو اس دفعہ سپریم کورٹ نے اپنی عزت بچانے کے لیے مجھے ضمانت دے دی، اپنی عزت بچانے کے لیے، ورنہ پاکستان میں انصاف کہاں ہے؟ مجھے سیشن کورٹ نے 2 دفعہ ریجیکٹ کیا، ہائی کورٹ نے نہیں دیا۔ میں ججوں کی شکل میں دیکھ رہا تھا، وہ جو ہے نا بڑے خوفزدہ تھے، کئی فون آ رہا تھا، وہ فیصلے کر رہے تھے۔ اگر عمران خان کے یہ ضمانتوں کی برسات نہ ہوتا اور یہ ان کی عزت کا مسئلہ نہ ہوتا، مجھے سپریم کورٹ بھی ضمانت نہیں دیتا۔ مجھے ضمانت دینا سپریم کورٹ نے اپنی عزت بچانے کے لیے کہ دیکھیں ہم فی الحال بلوچستان والوں کو بھی دے رہے ہیں۔ وہاں کرپشن کرنے والے غدار نہیں ہیں، وہاں زمینیں چوری کرنے والے غدار نہیں ہیں، وہاں ساحل بلوچستان کو تاراج کرنے والے غدار نہیں ہیں، وہاں کی زمینوں پہ قبضہ کرنے والے غدار نہیں ہیں، ڈیتھ اسکواڈ کے لوگ غدار نہیں ہیں، لیکن جو کہتے ہیں مجھے پانی دے دو راک ایجنٹ ہے، وہ کہتے ہیں مجھے بجلی دے دو راک ایجنٹ ہے، اس کو غدار کا لقب۔ یا تو فاطمہ جناح بھی غدار تھی، ہم بھی غدار ہیں۔ مجھے گالی اس لیے دیتے ہیں، آپ نے بنگلہ دیش کی مثال کی، سیم اسی طرح ہے۔ بلوچستان جیسے بنگالیوں کو کہا تھا کہ یہ چھوٹے قد کے اور بدصورت ہیں، مجھے بھی کہتے ہیں، ان کو بھی کہا تھا چھوٹے قد کے لوگ ہیں، بدصورت ہیں۔
حمید الرحمان کمیشن پڑھ لیں، اس میں تمام باتیں اسی طرح کی ہیں، میرے ساتھ بھی اسی طرح ہے. ان کے ماں باپ کو گالی دیا تھا، میرے ماں باپ کو گالی دیتے ہیں. یہ کون سا مائنڈ سیٹ ہے؟ میں نے شروع میں کہا یہ مائنڈ سیٹ اس لیے ہے میرے پاکستانی ہونے پہ شک کیا جاتا ہے، مجھے غلام سمجھا جاتا ہے، مجھے صوبے کا نہیں کالونی کا رہائشی سمجھا جاتا ہے. جب مجھے آپ پاکستانی نہیں سمجھتے، ظاہر ہے میری ماں کو آپ گالی دیں گے، میری آپ بہن کو گالی دے دیں گے. مجھے آپ غلام سمجھیں گے تو آپ چوکوں پہ میری توہین. جب مجھے پاکستانی سمجھیں گے میری بدتمیزی کو بھی آپ برداشت کریں گے. جب مجھے آپ پاکستانی سمجھیں گے تو چیک پوسٹ پہ میری بدتمیزی کو بھی آپ برداشت کریں گے کہ پاکستانی ہے، میرا بھائی ہے، اس کو آپ برداشت کریں گے. آخر میں وقت ہے سوشل میڈیا خصوصاً ٹویٹر پر اس ہفتے سرخیوں میں چھائی رہی پاکستانی خبروں پر ایک نظر ڈالنے کا. اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہیں اختتام پذیر ہوتا ہے. اگلے ہفتے پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات. تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ.